अस्सलाम वालेकुम। जब हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा इस दुनिया से रुखसत हो गई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़े गमगीन रहने लगे। तो हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन रज़ी अल्लाह अन्हु की बीवी हज़रत खौला बिनते हकीम रज़ी अल्लाह अन्हा की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आईं और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप दूसरा निकाह फरमा लीजिए। आपने फरमाया, किस से करूं? हज़रत खौला ने अर्ज़ किया, आप चाहें तो बेवा औरत से या कमारी लड़की से निकाह कर लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन कमारी है और कौन बेवा है? हज़रत खौला ने अर्ज़ किया, बेवा तो सौदा बिनते ज़मा है और कमारी तो उस आदमी की बेटी है जो सारी कायनात में आपको बहुत अजीज़ है, यानी हज़रत आयशा बिनते अबू बकर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेहतर है तुम आयशा के बारे में बातचीत करो। जब हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मैं उसके बाद सैयदा उम्मे रोमान रज़ी अल्लाह अन्हा के पास गई, उनसे कहा, तुम्हारे लिए बहुत अजीम खुशखबरी है जिसमें दुनिया आखिरत की भलाइयाँ छुपी हुई हैं। उन्होंने कहा, वो कौन सी खुशखबरी है? मैंने कहा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयशा का ज़िक्र फरमा रहे थे। उन्होंने कोई जवाब देने के बजाय कहा, थोड़ा इंतज़ार करो, मेरे शौहर अभी तशरीफ़ लाने वाले हैं। हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती है, कुछ ही देर बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु तशरीफ़ ले आए तो मैंने उनसे इस बात का तज़किरा किया। उन्होंने फरमाया, क्या ये उनके लिए सही है? आयशा तो उनकी भतीजी है। हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा ने वापस आकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बारे में पूछा तो आपने फरमाया, अबू बकर मेरे इस्लामी भाई हैं, इस्लामी भाइयों के यहाँ निकाह करना जायज़ है। जब ये बात हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु को मालूम हुई तो उन्होंने इस मुबारक तरीन रिश्ते को फ़ौरन कबूल कर लिया, लेकिन चूँकि इससे पहले हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की निस्बत जबीर बिन मतम के बेटे से तय की जा चुकी थी, वादा खिलाफ़ी न हो जाए, इसलिए उन लोगों से पूछना ज़रूरी था। हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु जबीर बिन मतम के घर तशरीफ़ ले गए और फरमाया, आप लोगों ने हमारी बच्ची का रिश्ता मांगा था, अब तुम इस बारे में क्या कहते हो? जबीर बिन मतम के घर वाले अभी तक मुसलमान नहीं हुए थे, इसलिए उन्होंने अपनी बीवी से इस बारे में पूछा तो उसने कहा कि अगर ये लड़की आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा हमारे घर आ गई तो हमारा लड़का भी अपने बाप दादा के दीन से फिर जाएगा, इसलिए हमें किसी सूरत ये बात मंजूर नहीं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु उन दोनों की राय जान लेने के बाद वहाँ से तशरीफ़ ले आए। अब उन्हें वादा खिलाफ़ी का कोई ख़तरा ना था, खुशी और मुसर्रत की कोई इंतहा नहीं थी। आने के बाद हज़रत खौला रज़ी अल्लाह अन्हा से कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर कहो, आपका पैगाम मुझे मंजूर है, आप तशरीफ़ ले आएँ। चुनांचे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु का पैगाम सुनकर आप तशरीफ़ लाए तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से आपका निकाह कर दिया। महर की रकम 400 दरहम मुकर्रर हुई। हज़रत अबू उमर फरमाते कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा का निकाह शवाल के महीने में हुआ, इन दोनों का, और रुखसत भी शवाल में हुई, क्योंकि हज़रत आयशा इसी को पसंद करती थी कि औरतों का निकाह भी शवाल में और रुखसत भी शवाल में हो। आप रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे निकाह भी शवाल में फ़रमाया और रुखसत भी शवाल में फ़रमाई। भला ऐसी कौन सी बीवी है जो आपको मुझसे ज़्यादा प्यारी हो? सहाबा कराम भी शवाल ही में शादी को पसंद फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से नबूवत के 10वें साल हिजरत से 3 साल पहले हुआ और रुखसती भी मदीना मुनव्वरा में हुई। आप रज़ी अल्लाह अन्हा 9 साल तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रही। अच्छा, फिर हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा के मदीना मुनव्वरा के बारे में थोड़ा सा बताती हूँ। उन्होंने मदीना मुनव्वरा हिजरत यानी इनकी उसके बाद रुखसती हुई थी ना, तो ये 3 साल तक अपने वालिदैन के घर में रही। इन 3 बरसों में 2 साल 3 महीने हिजरत से पहले यानी मक्का मुकरमा में रही और 7 या 8 महीने हिजरत के बाद मदीना मुनव्वरा में रही। जब मक्का मुकरमा के काफरों, मुशरिकों और इस्लाम के दुश्मनों ने मुसलमानों पर जुल्म सितम की इंतहा कर दी, इन्हें परेशान करना शुरू किया, तो अल्लाह ताला के हुक्म से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा को छोड़कर मदीना मुनव्वरा हिजरत फरमाने का इरादा किया। तो हिजरत के इस अहम वाक़े को हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने ख़ुद बयान फरमाया है ना कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये रोज़ का मामूल था कि आप हर दिन सुबह या शाम को हमारे घर तशरीफ़ लाया करते थे।
اس وقت میں اور میری بہن حضرت اسما رضی اللہ عنہ دونوں بیٹھی ہوئی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پکار کے ارشاد فرمایا، ابو بکر ذرا اپنے قریب کے لوگوں کو ہٹا دے، مجھے آپ سے کچھ ضروری باتیں کرنی ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، یہاں کوئی دوسرا نہیں ہے بلکہ صرف آپ کے اہل خانہ ہی تشریف لائیے۔ چنانچہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لائے اور مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کا خیال ظاہر کیا تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں اور حضرت اسما رضی اللہ عنہ نے مل کر سفر کا سامان تیار کیا اور دونوں حضرات نے اپنے وطن کو الوداع کہا اور مدینہ منورہ روانہ ہو گئے۔ اس وقت ان دونوں نے اللہ تعالیٰ کے بھروسے پر مطلب اپنے گھر والوں کو مکہ مکرمہ میں ہی چھوڑ دیا تھا نا۔ تو جب یہاں کے حالات بہتر ہوئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اہل و عیال اور رشتہ داروں کو جنہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا لانے کے لیے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ اور اپنے غلام حضرت ابو رافع رضی اللہ عنہ کو 500 درہم دے کر مکہ مکرمہ کی طرف روانہ کیا۔ اسی طرح حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بھی ایک آدمی کو مکہ مکرمہ بھیجے تاکہ ان کے گھر والوں کو مدینہ منورہ لے آئیں۔ حضرت عبداللہ بن ابو بکر رضی اللہ عنہ اپنی والدہ ماجدہ حضرت ام رومان رضی اللہ عنہ اور دونوں بہنیں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اور حضرت اسما رضی اللہ عنہ کو لے کر مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہوئے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اتفاق سے جس اونٹ پر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ ان کی والدہ بیٹھی ہوئی تھی وہ بدکا اور تیزی سے بھاگنے لگا نا۔ اس کی رفتار ایسی تھی کہ جیسے اونٹ پر بندھی ہوئی ڈولی جس میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ ہیں اور ان کی والدہ سوار ہے، اب گرتی ہے۔ اونٹ تیز رفتاری سے دوڑا جا رہا تھا۔ حضرت ام رومان اپنی لاڈلی بیٹی کی فکر میں گریہ زاری کر رہی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد یوں ہوئی کہ غیب سے آواز آئی، اونٹ کی نکیل چھوڑ دو۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے اونٹ کی نکیل چھوڑ دی تو آرام کے ساتھ ٹھہر گیا۔ اللہ تعالیٰ کی مدد سے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اپنی والدہ، بہن اور بھائی کے ساتھ مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ سلامتی کے ساتھ انہوں نے ہجرت فرما لی نا۔ اچھا، پھر اس کے بعد وہاں کا موسم ایسا تھا نا کہ سارے لوگ یعنی بیمار پڑنا شروع ہو گئے، یہاں تک کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بھی اس میں آب و ہوا سخت تھی نا، جس کی وجہ سے وہ بھی بیمار ہوئی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بھی بیمار ہوئے، ٹھیک ہے، مطلب سخت موسم کی وجہ سے نا۔ اچھا، اس کے بعد پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور درخواست کی، یا رسول اللہ، اپنی بیوی کو اپنے گھر بلوا لیجئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس وقت میرے پاس مہر ادا کرنے کے لیے رقم نہیں ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ان کو مطلب مہر کی رقم دی، 12 اوقیہ نا، اور ایک ناش یعنی 100 روپے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے قرض لے کر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس بھجوا دیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انصار کی کچھ عورتیں گئیں اور انہیں دلہن بنا کر لے آئیں۔ اس وقت حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ جھولا جھولنے میں مصروف تھی، تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی والدہ نے ان کا منہ دھلوایا، بال سنوارے اور خواتین کے ساتھ رخصت کر دیا، ٹھیک ہے۔ تو مہمانوں نے مطلب مہمان انہیں لے کے آ گئے، تو انہوں نے یعنی اس کے لیے ان کے والد صاحب نے انہوں نے بہت دعائیں کی نا، خیر و برکت کی شادی کے لیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے معزز ترین مہمان کے خاطر مدار کے ایک پیالہ دودھ پیش کیا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے نا، جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوش دلی سے قبول فرما لیا۔ اس میں سے تھوڑا سا دودھ پیا، تھوڑا سا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو پیش کیا، تو انہوں نے شرماتے ہوئے اس میں سے تھوڑا سا دودھ پی لیا۔ اسی طرح شوال کے مہینے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس کاشانے میں بڑی سادگی سے رخصت ہو کر آئیں۔